अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाजरीन, उम्मीद करता हूँ आप तमाम अहबाब खैर आफियत के साथ होंगे। नाजरीन, ममाती टोला कई दिनों से शोर मचा रहे हैं कि जी अबू मोहम्मद बालाकोटी भाग चुका है, वो हमसे मुनाजरा नहीं करना चाहता, हमसे मिलता नहीं है, मस्जिद के दरवाजे बंद कर दिए, अंदर छुप गया है, वहाँ से भाग गया है, बिल्कुल मुनाजरा नहीं कर रहा। लेकिन नाजरीन, आज हकीकत सामने आ गई है। आप नाजरीन अबू मुजाहिद बालाकोटी साहब की ये वीडियो समाअत कीजिए, उसके बाद हम बात करें। अस्सलाम वालेकुम। मोरे बिलाल साहब फ़ोन बंद न करें ना यार। देखें, आप शोर न करें, तरीके के साथ बात करते हैं। मैंने आपसे एक बात पूछी है ना, आप उसका जवाब दें। तरीके के साथ हम आगे चलेंगे, बहुत अच्छा फ़ायदा होगा। आप ये बताएं, आप देवबंदी हैं या नहीं है, इसका जवाब दें। अच्छा, आप देवबंदी हैं। आप ज़रा सुनना, ज़रा गौर से। फ़ोन बंद नहीं करना। देखें, आपने पहले भी 2 मरतबा फ़ोन बंद कर दिया, अभी आपने फ़ोन बंद नहीं करना है। देखें, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उलमाए देवबंद मदीने वाली कब्र में जिंदा समझते हैं और समा इंदल कब्र के कायल हैं। ये उलमाए देवबंद का अकीदा है, ठीक है। इसके बाद यहाँ तक आप इतना बता दें, आप इसके कायल हैं यानी, फिर अगली बात करते हैं। अब आप देखें, आप सवाल का जवाब नहीं देते ना, इससे बात खराब हो जाती है। उलमाए देवबंद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अच्छा, मेरी बात सुने। चलो मैं आपकी ये बात ले लेता हूँ। मौलाना अमीन सफ्तर उकाड़वी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि रूह मुबारक बदन के अंदर है, ठीक है। और इमाम आले सुन्नत शेख सरफराज खान सफ्तर साहब लिखते हैं कि रूह आला इल्लियीन में है। तो आपको मानना पड़ेगा, शेख साहब ने पूरी तस्कीन सुदूर इसी पे लिखी है कि रूह का ताल्लुक मदीना वाली कब्र में हुजूर के बदन अता। आप बोल रहे हैं ना, देखें आप शोर करते हैं, ये बड़ा मसला है। शोर न करें, चुप होकर सुने। अब शेख इमाम आले सुन्नत सरफराज खान सफ्तर साहब ने तस्कीन सुदूर में लिख दिया कि रूह आला इल्लियीन में है, या उसका मुस्तकर जो भी हो, उसका ताल्लुक मदीने वाली कब्र में बदन अतहर के साथ है। फिर इस तस्कीन सुदूर पर उलमाए देवबंद की तमाम की तकारीज़ हैं। उस दौर के दारूल देवबंद के मोहतमिम कारी तैयब साहब की तकरीज़ है, उस दौर के शेखुल हदीस फ़खरुद्दीन साहब रहमतुल्लाह अलैह की तकरीज़ है, उस दौर के सदर मुफ्ती की तकरीज़ है। अब उलमाए देवबंद नबी अलैहिस्सलाम को मदीने वाली कब्र में जिंदा समझ रहे हैं, रूह का मुस्तक। अब बात पूरी सुने ना, और बात तो सुने ना मेरे प्यारे, बात सुने। बिलाल भाई, शोर करने से काम नहीं होता, इस तरह फोन करके भागना बड़ा आसान होता है। अब मेरी बात सुने। अब उलमाए देवबंद नबी अलैहिस्सलाम को मदीना वाली कब्र में जिंदा समझते हैं। रूह का मुस्तकर बदन को करार दें या रूह का मुस्तकर इल्लियीन को करार दें, तल्लक इस बदन के साथ मानते हैं, इस बदन में हयात भी मानते हैं, इस बदन में समा इंदल कब्र के भी कायल हैं। अब आप इसके कायल हैं यानी इसमें हाँ ना में जवाब दें। नहीं, आपने आपको देवबंदी लिखा। देख बिलाल भाई, नहीं बिलाल भाई, भागने नहीं दूंगा। इतना बताएं, आप नबी अलैहिस्सलाम की जिस्मानी हयात के कायल हैं या नहीं है? जी जी। इमाम आले सुन्नत शेख सफ्दर रहमतुल्लाह अलैह ने तस्कीन सुदूर में यही लिखा है कि रूह मुबारक का मुस्तकर जो भी हो, उसका ताल्लुक बदन के साथ है। इधर आप दाएं बाएं न जाए। देखें, आप देखो बिलाल भाई, आप भाग रहे हो। आपने अपने साथ देवबंदी लिखा है, मैंने आपसे पूछा। देखें ना बिलाल भाई, भागने नहीं दूंगा। देखें बिलाल भाई, मुझे हाँ ना में जवाब दें। आपने अपने साथ देवबंदी, देखो चुप होकर सुने ना, बात सुने। आप भाग रहे हैं। उलमाए देवबंद नबी अलैहिस्सलाम को मदीना वाली कब्र में जिंदा समझते हैं, आप समझते हैं यानी हाँ ना में जवाब दें। मेरी बात सुने, नबी अलैहिस्सलाम को मदीना वाली कब्र में उलमाए देवबंद जिंदा समझते हैं, आप समझते हैं या नहीं? मोहतरम देखें जी, मेरे दोस्तों, ये आपने नोट किए कर लिया कि ये बिलाल ममाती है जो खुद को देवबंदी कहता है।
اور آج میں نے ثابت کر دیا کہ علماء دیوبند نبی علیہ السلام کو مدینے والی قبر میں زندہ سمجھتے ہیں. اس نے 2 مرتبہ کاٹ کاٹ کر یہ بھاگا ہے اور ابھی یہ آپ کو دیوبندی کہہ رہا ہے لیکن مدینے والی قبر میں اللہ کے نبی کو زندہ نہیں مانتا. اچھا ایک اور بات سنیں, دارالعلوم دیوبند سے فتویٰ آیا ہے کہ مماتی فتنہ اہل سنت والجماعت سے خارج ہے, اس کے پیچھے نماز مکروہ تحریمی ہے. یہ فتنہ عنایت اللہ شاہ گجراتی صاحب کے استاد مفتی مہدی حسن کا فتویٰ آپ مانتے ہو؟ میری بات سنیں نا, عنایت اللہ شاہ گجراتی صاحب کے استاد مولانا مفتی مہدی حسن صاحب نے فتویٰ دیا 1960 میں. یہ تسکین الصدور صفحہ 50 میں فتویٰ موجود ہے. اچھا بات سنیں نا, یہ جو تسکین الصدور پہ علماء دیوبند نے تقاریر لکھی آپ اس کو نہیں مانتے؟ میری بات سنیں نا, آپ نے ساتھ دیوبندی لکھا ہو. دیکھیں بلال بھائی بھاگے نہ, شور نہ کریں. آپ نے بلال بھائی بات سنیں میرے بھائی, بلال بات سنیں نا, بلال بھائی بات تو سنیں نا اچھی طرح. آپ اچھی طرح بات سنیں. آپ نے آپ کو دیوبندی کہا ہے. بلال بھائی خود کو دیوبندی کہنا بڑا آسان ہے, علماء دیوبند والا عقیدہ تسلیم نہ کرنا یہ بڑا مشکل کا بند کر دیا. محترم سامعین, یہ بلال نے 2 مرتبہ کال پہلے کاٹی, تیسری مرتبہ میں نے کال کی. میں نے پوچھا دیوبندی ہو؟ کہتا ہے میں دیوبندی ہوں. جب اس نے یہ کہہ دیا میں نے کہا علماء دیوبند نبی علیہ السلام کو مدینے والی قبر میں زندہ سمجھتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں آگے سے تعلق روح دخول روح کی بات چھیڑ دی. میں نے وہ بات بھی ختم کی. میں نے کہا مستقر جو بھی ہو, بدن مبارک ہو یا علیین و روح کا تعلق بدن کے ساتھ ہے. علماء دیوبند اہل سنت اسی جسم میں مدینے والی قبر میں حیات مانتے ہیں, تو اس طرف نہیں آ رہا. پھر کہہ رہا ہے یہ ہندوؤں کی کتاب ہے تسکین الصدور, یہ ہندو ہیں, یہ کافر ہیں. فتوے شروع کر دیا, فون کاٹ کے پھر بھاگ گیا. یہ اوقات ہے بلال مماتی کی. خود کو دیوبندی سوشل میڈیا پہ لکھنا بڑا آسان کام ہے, لیکن علماء دیوبند کے بچوں سے گفتگو کرنا ترتیب سے بڑا مشکل کام ہے. میں نے 3 مرتبہ کال میں اپنا عقیدہ بیان کیا, علماء دیوبند کا کیا. اس سے پوچھا تو دیوبندی لکھتا مان نہیں مانتا. یہ اوقات ہے. ناظرین, آپ نے ابو مجاہد بالا کوٹی صاحب کی یہ ویڈیو دیکھی جس کے اندر انہوں نے ثبوت کے ساتھ دکھایا کہ کس طریقے سے مماتی ٹولہ بھاگتا ہے. ناظرین, آج سے نہیں کئی دہائیوں سے ان کا یہ وتیرہ رہا ہے کہ آگ لگانا, شرارت کرنا اور پھر اس کو چھوڑ کر بھاگ جانا, پھر اپنے چھوکروں سے کہنا کہ اس آگ کو مزید بھڑکاؤ, جھوٹ کے ساتھ, فتنہ بازی کے ساتھ اس کو بھڑکاؤ, سوشل میڈیا پر پوسٹیں کرو اور خود دبک کے بیٹھ جاؤ, چھپ کے بیٹھ جاؤ, اپنے چھوکروں سے کام کرواؤ, اس آگ کو مزید پھیلاؤ کہ جی بھاگ گئے حیاتیوں نے مناظرہ نہیں کیا. پہلے بھی ناظرین ویڈیو بنائی تھی, مسجد کا دروازہ کھلا ہوا ہے, بچے کو بھیجتے ہیں, وہ اندر جا کر یوں بند کرتا ہے, پھر باہر آ جاتا ہے. صرف انہوں نے ویڈیو بنانی تھی کہ جی مسجد کا دروازہ بند ہو گیا. یہ اتنا سا ان کے لیے بہانہ تھا. اور انہیں کئی مرتبہ کہا گیا کہ آپ اپنا جو عقیدہ ہے وہ لکھ کر دیں, اس کے بعد بات کریں, کیونکہ بعد میں وہ اپنے عقیدے کو گھماتے پھراتے رہتے ہیں. لیکن آج تک کسی نے وہ عقیدہ لکھا نہیں, بس اپنی طریقے سے چیلنج کرتا ہے. ہر کوئی کوشش کرتا ہے کہ جی میں دکھاؤں کہ میں سچا ہوں. بہرحال ناظرین, آپ نے یہ ویڈیو دیکھی, آپ اس کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں کمنٹ کے اندر ضرور بتائیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.